अस्सलाम वालेकुम मेंबर्स, विखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुशामदीद। बुत तराश मदीहा हाशमी, किस्त नंबर 11। नावल शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। कमेंट में हमें अपनी राय के बारे में ज़रूर बताया कीजिए कि आप लोगों को ये नावल कैसा लग रहा है और अगर हो सके तो इसके बारे में डिस्कस भी कर लिया करें। चलें जी स्टार्ट करते हैं। वो भीगी आँखों से उसे देख रही थी और वो हँसता जा रहा था। बर्फ़ दोनों पर गिर रही थी। मौसम की तरह वो भी बेरहम और ज़ालिम था। तुम्हारा दिमाग ठीक है कि क्या मज़ाक कर रही हो? हम सिर्फ़ क्लास फेलोज़ हैं और इससे ज़्यादा कुछ नहीं। और मैं किसी और को पसंद करता हूँ। तुमसे शादी नहीं कर सकता। चंद दिनों में मैं पाकिस्तान वापस जा रहा हूँ। वो आँखों से पानी साफ़ करते हुए बोला। इसका चेहरा रोशन था। सुनहरी बाल पेशानी पर बेपरवाह से बिखरे थे। चेहरे से वो मग़रूर लगता था। तुमने तो पहले कभी नहीं बताया? उसे सदमा लगा था। मैं अपनी प्राइवेट लाइफ़ किसी के साथ शेयर नहीं करता। वो बेरहमी से बोला था या फिर उसे महसूस हुआ। लंबी खामोशी के बाद उसने पूछा, क्या वो बहुत खूबसूरत है? उसने इंग्लिश में कहा था। इसके अल्फाज से होने वाली तकलीफ को उसने अपने अंदर उतार लिया। हद से ज़्यादा है, मगर मैंने उसे देखा नहीं। कोट की जेबों में हाथ डालकर वो लापरवाही से बोला। तो फिर तुम्हें वो कैसे पता वो खूबसूरत है? उसे लगा आंसू भी उस बर्फ के मौसम में बर्फ हो गए हैं। मैंने उसे नकाब में देखा था। वो पर्दा करती है और पर्दे में ऐसी ही लगती है, जैसे साफ बादलों में छुपा चांद। वो कहीं दूर खोया हुआ था। उसने अपनी ड्रेस देखी। घुटनों तक आ रही थी। मैं वैसी ही बन जाऊंगी। उसके लहजे में मिन्नत थी। बस करो अब। तुम मेरी आइडियल नहीं हो। तुम्हारे और मेरे लाइफस्टाइल में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। उसने दुरुस्ती से कहा तो वो दुख से उसे देखने लगी। मैं मोहब्बत करती हूँ तुमसे। वो इससे ज़्यादा खुद को बता रही थी। तुम बस मुझसे इम्प्रेस हो। वो बेजार नज़र आ रहा था। तुम मुझसे शादी कर लो। मैं तुम्हारे और उसके दरमियान नहीं आऊँगी। मैं उसे कबूल कर लूँगी। मैं तुम्हारे करीब रहना चाहती हूँ। कभी कोई ख्वाहिश नहीं करूँगी। मुझे खुद से दूर मत करो। वो इसका हाथ थाम कर बेचैनी से बोली, छोड़ो मुझे, हाथ मत लगाओ। मुझ पर सिर्फ मेरी होरोलाइन का हक है। उसने गैज़ो गज़ब के आलम में अपना हाथ झटका। मैं इस दिल का क्या करूँ, जो सिर्फ तुम्हारे लिए धड़कता है? वो रोने लगी थी। इसके आंसुओं का इस पर कोई असर नहीं हुआ। देखो, मैं कुछ नहीं कर सकता। इसमें ये तुम्हारी गलती है। ये वो कुछ तवक्कुफ़ के बाद बोला। मेरा इस पर बस नहीं था जिब्राइल, जैसे तुम्हारा नहीं है। क्या दिलों पर बस चलता है? वो तल्ख़ी से कह रही थी। ये वक़्ती अट्रैक्शन है। उसने नाक से मक्खी उड़ाई। रोज़ ने ज़ख्मी नज़रों से उसका चेहरा देखा। तुम मुझे जल्दी भूल जाओगी, जब तुम्हें मुझसे ज़्यादा कोई हैंडसम मिल गया। वो नॉर्मल से अंदाज़ में बोला। जब कुछ न बोली, तो उसने कहा, मैं जा रहा हूँ। अगर दोबारा कभी मुलाकात हुई, तो उम्मीद करता हूँ तुम मूव कर चुकी होगी। शाने उचका कर कहता, वो चला गया। वो उसे बर्फ़ में दूर जाता देख रही थी। क्या दुनिया का सबसे ज़्यादा आसान काम दिल तोड़ना है? उसने खुद से सवाल किया। वह लाहौर में 3 दिन से रोज़ को ढूँढ रहा था मगर वो यहाँ नहीं थी। सुल्तान उसे कॉल्स करके वापस आने का बोल रहे थे, कुछ ज़रूरी काम था इनको। वो दोबारा वहाँ नहीं जाना चाहता था, मगर एक बार जाना ज़रूरी था। रूह की सारी चीज़ें जो वहाँ थीं, इन्हें लेकर आना था। रूह को तलाश नहीं कर सका वो। सुबह इस्लामाबाद के लिए निकला था। मोमना उसके साथ फ्रंट सीट पर बैठी थी। उदास लग रही थी। जब से रूह गई थी, वो मुस्कुराना भूल गई थी। जब वो घर पहुँचा तो सुल्तान नहीं थे। मरी मोमना को देखकर खुश हुई थी। वो ज़रग़ाम से मिलकर अपने कमरे में आ गया और रूह की चीज़ें समेटने लगा। कुछ देर बाद वो भी उसके पीछे आया। अपना इसे सामान समेटते देखकर वो परेशान हो गया। आप दोबारा मुझे छोड़कर जा रहे हैं? उसने करीब आकर वो आहिस्तगी से बोला तो जिब्राइल के हाथ रुक गए। वो आखिरी ड्रेस बैग में रखकर उसकी जानिब मुड़ा और गौर से उसका चेहरा देखा। वो बड़ा हो रहा था। गोल्ड ग्लासेस अभी भी उसकी क्रिस्टल आंखों पर मौजूद थीं। घने भूरे बाल पेशानी पर हर वक्त बिखरे रहते और वो इन्हें पीछे सेट करता रहता। वो जिब्राइल का बचपन था। अपने बाप से तो सिर्फ चेहरे की बनावट मिलती थी। कभी वो अपने दादा जैसा भी लगता था। जिब्राइल हद से ज़्यादा उसे चाहता था। शायद वो रूह के बहुत करीब था, इसलिए वजह जो भी थी, ज़रग़ाम सुल्तान में उसकी जान बसती थी। उसने आगे बढ़कर उसे खुद से लगा लिया और मोहब्बत से कहा, मैं तुमसे दूर नहीं जा सकता। दूर रहकर भी उसके लहजे में चाशनी घुल गई। सब बदल गया बाबा अम्मी के जाने से। वो उदास था।
جبرائیل کچھ نہیں بولا۔ روح اپنی سیاہ چادر میں اس کا سکون، خوشیاں سب چھپا کر لے گئی۔ کیسے کہہ سکتی تھی اس کے گھر سے وہ کچھ نہیں لے کر گئی؟ ایک دن وہ اسے ڈھونڈ لے گا اور پھر ایک ایک پل کا حساب لے گا جو وہ اس کے بغیر کاٹ رہا تھا۔ رات کو وہ سلطان کے سامنے بیٹھا ہوا تھا۔ ممنہ زرغام کے ساتھ گیم کھیل رہی تھی۔ اس نے خود اسے بھیجا تھا، ورنہ وہ سلطان کے پاس جاتی اور وہ نفرت سے جھڑک دیتے۔ یہ بات جبرائیل کو ہرگز گوارا نہیں تھی۔ کیا سوچا تم نے؟ کب تک لاہور رہنے کا ارادہ ہے؟ گھر واپس کب آ رہے ہو؟ سگار سلگا کر وہ نرمی سے بولے تھے، جب تک اسے ڈھونڈ نہیں لیتا۔ اس نے سرد لہجے میں جواب دیا، چھوڑو اب اس کا پیچھا، پولیس بھی ڈھونڈنے میں ناکام ہے، ایسے لوگ کہاں ملتے ہیں؟ اچھا وہ خود ہی چلی گئی، اس گھر سے اس کی امید جو ختم ہو گئی تھی۔ وہ تمسخر سے ہنسے تھے۔ جبرائیل نے ضبط سے مٹھی بند کی۔ آپ زبان سنبھال کر بات کریں، وہ میری بیوی ہے، اس کے کردار کو میں آپ سے زیادہ بہتر جانتا ہوں۔ 10 سال گزارے ہیں میں نے اس کے ساتھ، اور شوہر سے بہتر کون جان سکتا ہے کہ اس کی سوری اس کی بیوی کا کردار کیسا ہے، اس لیے آپ دوبارہ اس کا نام نہیں لیں گے۔ وہ بہت سخت لہجے میں وہ بہت سخت لہجے میں اس نے کہا تھا۔ سلطان کے چہرے پر افسوس کے تاثرات تھے۔ اس نے تمہارا دماغ خراب کر دیا ہے۔ خیر، تم ہو جاؤ گے ٹھیک۔ چھوٹے بھائی ہو میرے، بابا کے بعد میں تمہارے باپ کی جگہ پر ہوں، اور میں نے ایک فیصلہ کیا ہے۔ وہ کچھ دیر کے لیے رکے۔ جبرائیل ان کا چہرہ دیکھ رہا تھا، بہت غور سے۔ کچھ فاصلے پر کھڑی مریم دکھ سے انہیں دیکھ رہی تھی۔ تمہیں اس عورت کی بیٹی کو کسی یتیم خانے میں چھوڑنا اور دوسری شادی کرنی ہوگی اگر اس گھر میں رہنا ہے، اور جو پراپرٹی ہے وہ میں کسی صورت اس لڑکی کو نہیں دوں گا۔ رہی بات اس کے اخراجات کی تو وہ ہم اٹھا سکتے ہیں، مہینے میں اتنا صدقہ بھی تو دیتے ہیں۔ ان کے لہجے میں اس کے لیے نفرت ہی نفرت تھی۔ وہ میری بیٹی ہے، آپ نے کیا سوچ کر یہ بات کی؟ وہ غصے سے چلاتے ہوئے اٹھا تھا۔ سلطان نے ناگواری سے اس کا چہرہ دیکھا۔ وہ اس عورت کی بیٹی ہے، جوان ہو کر بھی اس کی طرح۔ جبرائیل نے درمیان میں پڑی شیشے کی میز کو پوری قوت سے اٹھا کر پھینکا تھا۔ مریم ڈر گئی۔ زرغام اور مومنہ آواز سن کر بھاگ کر آئے، مگر سلطان کے چہرے پر اطمینان تھا۔ آپ اس قدر گھٹیا ہوں گے میں کبھی سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ میری بیٹی کے بارے میں آپ اس طرح کے الفاظ استعمال کریں گے، میں آپ کے اس گھر پر اور جائیداد پر تھوکتا بھی نہیں۔ نہ ہی میری بیٹی کو اس کی ضرورت ہے۔ جا رہا ہوں میں یہاں سے، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے۔ وہ تیزی سے اپنے کمرے کی جانب بڑھا، اندر سے 2 کی سوٹ کیس اٹھا کر باہر لے آیا اور مومنہ کو اپنے پیچھے آنے کا کہا۔ وہ بھی دروازے تک ہی گیا تھا جب سلطان کی آواز نے اس کے قدم روک لیے۔ میں یہ رشتہ توڑتا ہوں جبرائیل، مجھے اپنے بیٹے کے لیے یہ لڑکی ہرگز قبول نہیں۔ زرغام جو تیزی سے سیڑھیاں اتر رہا تھا وہیں ساکت ہو گیا۔ وہ اس بات کا مطلب سمجھتا تھا۔ جبرائیل نے آنکھیں سختی سے بند کر کے دوبارہ کھولی۔ مجھے کوئی اعتراض نہیں، اس نے سرد لہجے میں کہا اور تیزی سے باہر نکل گیا۔ کار میں سامان رکھ کر واپس مڑا تو زرغام پیچھے کھڑا تھا۔ اسے دیکھ کر جبرائیل کو دکھ ہوا تھا، مگر وہ مجبور تھا۔ آپ جہاں بھی جائیں گے ہمیشہ مجھ سے کانٹیکٹ میں رہیں گے، ورنہ آپ جہاں بھی جائیں گے میں آپ کو ڈھونڈ لوں گا۔ وہ بے تاثر چہرے سے انہیں دیکھ رہا تھا۔ سلطان کی طرح اس کے الفاظ سے بھی اسے دکھ ہوا تھا۔ جبرائیل نے اس کے ماتھے پر بوسہ دیا اور مومنہ کو اندر بٹھایا، پھر خود ڈرائیونگ سیٹ سنبھال لی۔ اسے کوئی امید نہیں دلانا چاہتا تھا۔ دیر تک وہ پیچھے کھڑا انہیں دیکھتا رہا۔ لاہور واپس آ کر اس نے مومنہ کا اسکول شروع کروا دیا اور خود یونیورسٹی جوائن کر لی۔ اسے مومنہ کی وجہ سے بہت سے مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا۔ وہ ابھی تک روح کو بھولی نہیں تھی، روز اس کے بارے میں سوال کرتی تھی۔ جبرائیل کو روز کا کچھ نہیں پتہ چل سکا تھا، نہ ہی اسے روح کا کچھ پتہ چلا۔ وہ یونیورسٹی میں تھا جب مومنہ کے اسکول سے کال آئی۔ وہ سیڑھیوں سے گر گئی تھی، اسے ہاسپٹل پہنچا دیا گیا تھا۔ وہ پریشانی کے عالم میں ہاسپٹل پہنچا۔ ڈاکٹر نے بتایا کہ اس کے سر کے پچھلے حصے میں شدید چوٹ آئی ہے۔ اسے اسکول کے عملے پر شدید غصہ آیا۔ ایک بچی کا خیال نہیں رکھ سکے۔ اس نے پرنسپل کو وارن کر دیا، اگر اس کی بیٹی کو کچھ بھی ہوا وہ ان کے خلاف سخت ایکشن لے گا۔ 24 گھنٹے بعد اسے ہوش آیا تھا، مگر اس کی میموری لاس ہو چکی تھی۔ وہ جبرائیل کو بھی نہیں پہچان پا رہی تھی۔ اس کے لیے ایک اور آزمائش تھی۔ گھر آنے کے بعد وہ خاموش رہنے لگی۔ روح کا ذکر بھی ختم ہو گیا۔ اس نے روح کی ساری چیزیں اکٹھی کر کے تہہ خانے میں بنے کمرے میں سیٹ کر دی۔ وہاں صرف وہی جاتا تھا۔ اس کے کمرے کی چابی صرف اس کے پاس ہوتی تھی۔ وقت تیزی سے گزرتا گیا۔ ایک دن زرغام کی کال آئی، جو خبر وہ دے رہا تھا وہ مجبور تھا۔ وہاں جانے پر مریم کا انتقال ہو گیا۔ اس نے مومنہ کو سارم کی طرف چھوڑا اور اسلام آباد آ گیا۔ اسے مریم کی موت کا دکھ تھا۔ وہ ایک اچھی لڑکی تھی۔ دوسرے دن اس نے روز کو دیکھا۔ سلطان سے ملتے ہوئے زرغام نے اسے یہ بتایا کہ یہ عورت سلطان سے اکثر ملتی ہے، گھر بھی
اور گھر سے باہر بھی۔ اس کی وجہ سے مریم پریشان تھی۔ لوگوں کا رش کم ہوا تو وہ اس کے پاس آیا تھا اور اسے دیکھا۔ وہ ہلکا سا مسکرائی۔ تمہاری ہور کے جانے کا مجھے بہت دکھ ہے، سلک کی ساڑی میں وہ نزاکت سے کہہ رہی تھی۔ یہ تم یہ سب تم نے کیا ہے نا؟ پہلے لاہور میں اس سے ملی، پھر اس آدمی کو لے آئی۔ سب تم نے کیا ہے نا؟ وہ اس کی بات پر مزید مسکرائی۔ تمہیں لندن کی وہ سرد رات یاد ہے جس میں تم مجھے چھوڑ کر چلے گئے تھے اپنی ہورین کے لیے؟ مسکراتے ہوئے بولی۔ جبرائیل نے بہت سخت سے اسے دیکھا۔ میں نے اس رات کے بعد خود کو سنبھال لیا اور خود سے عہد کیا تمہیں اپنی تکلیف کا احساس دلا کر رہوں گی۔ میں پاکستان آئی، تمہاری یونیورسٹی میں لیکچرر کی جاب حاصل کی، کوشش کی تمہیں ایک موقع دوں تو مجھے قبول کر لو، مگر تم نے ہر بار میرا دل توڑا۔ میں نے سوچا ایک بار تمہاری ہور کو دیکھ ہی لوں، کیا وہ سچ میں اتنی خوبصورت ہے؟ تمہارے گھر گئی اور اسے دیکھ کر حیران رہ گئی۔ تمہارا دیوانہ ہونا بنتا تھا۔ میں نے سوچا اتنی خوبصورت بیوی ہو کر اگر کھو جائے تو کیسا محسوس ہوگا؟ پھر میری ملاقات تمہارے بھائی سے ہوئی، ایک معصوم سا اتفاق تھا جو میں نے خود بنایا تھا۔ سوچا تمہاری بات مان لوں، موو کر لوں۔ سلطان سے میں نے اپنا ریلیشن شپ بنایا، بہت گہرا ریلیشن شپ، اس کے ساتھ ایک دن میں یوسف آغا سے ملنے گئی۔ اس کا بیٹا آرٹسٹ تھا، بہت اچھا پینٹ کرتا تھا۔ میں اس کے اسٹوڈیو گئی، سوچا کچھ پینٹنگس ہی خرید لوں، مگر جانتے ہو میں نے کیا دیکھا؟ وہ حیرت سے آنکھیں پھیلا کر اسے دیکھ رہی تھی۔ تمہاری بیوی کا چہرہ، جس نے مجھے حیران کر دیا۔ میں نے اس سے پوچھا یہ کس کی تصویر ہے؟ اس نے اسے ہنستے ہوئے بتایا یہ لاہور کی سب سے حسین طوائف ہے۔ مجھے جھٹکا لگا تھا سن کر، تمہاری بیوی اور ایک طوائف؟ میں نے ساری تسلی کی۔ اس نے بتایا ایک رات کے لیے اس نے اپنی پراپرٹی سیل کر دی تھی، جس کے بارے میں اس کا باپ لا علم ہے۔ اسے افسوس بھی تھا، مگر اس کا کہنا تھا اس لڑکی کے لیے تو ایک بار اور اپنی سلطنت لٹا سکتا تھا۔ میں نے اسے ساری انفارمیشن دی، اس کے کوٹھے پر گئی، وہاں سے اس کے مشہور قصے سنے۔ میں بہت متاثر ہوئی، وہ تمہارے عشق میں وہاں سے نکلی تھی۔ حیران کن، مگر میں خاموش رہی۔ سلطان سے مجھے تمہاری بیٹی اور زغام کے رشتے کا پتہ چلتا رہتا تھا۔ سلطان تمہاری بیٹی سے بہت محبت کرتے تھے اور وہ ان کے لیے ایک پرفیکٹ لڑکی تھی۔ میں نے انتظار کیا ان کے نکاح کا، تمہیں ہر طرف سے تباہ کرنا تھا۔ یوسف آغا کے بیٹے کو میں نے اپنے لندن والا اپارٹمنٹ دیا تھا، جانتے ہو اس کی مالیت کیا تھی؟ پھر اس نے میرے کہنے پر تمہاری بیوی کا راز فاش کیا، مگر افسوس وہ بھاگ گئی۔ میں تو تمہیں دیکھنا چاہتی تھی، اسے سوال کرتے، اسے دھتکارتے، مگر وہ بھاگ گئی۔ تمہاری بیٹی کا نکاح بھی ٹوٹ جائے گا۔ محبت مجبور کر دیتی ہے جبرائیل، ورنہ کوئی بھی اتنا گرا ہوا نہیں ہوتا۔ وہ زہر خند لہجے میں بول رہی تھی۔ جبرائیل کے ہاتھ بے اختیار اس کا گردن تک گئے۔ روز کا چہرہ خوف سے سفید پڑا تھا، وہ پوری شدت سے اس کا گلا دبا رہا تھا۔ تمہیں بھی احساس دلاتا ہوں میں، موت کا، وہ غصے سے کہتا گرفت سخت کر گیا۔ وہ اپنا آپ چھڑانے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس نے ناخن جبرائیل کے ہاتھ پر گاڑ دیے، اس کا سانس بند ہو رہا تھا، چہرہ سفید پڑ گیا۔ جبرائیل کچھ کہہ رہا تھا، مگر اسے کچھ سنائی نہیں دے رہا تھا۔ اسے لگا وہ کچھ ہی دیر میں مر جائے گی۔ اس نے مزاحمت چھوڑ دی، موت اس کی آنکھوں کے سامنے ناچنے لگی۔ اسے سانس نہیں آ رہا تھا۔ اگلے ہی پل سلطان نے اسے ایک جھٹکے سے اس سے چھڑوا لیا، ساتھ ہی جبرائیل کے منہ پر ایک زوردار تھپڑ مارا۔ وہ لڑکھڑا گیا تھا۔ دماغ خراب ہے کیا تمہارا؟ سلطان نے ایک اور تھپڑ اسے مارا۔ ہاں، خراب ہے میرا دماغ، اس عورت کو زندہ نہیں چھوڑوں گا میں، میری ساری خوشیاں کھا گئی، میں اسے جان سے مار دوں گا۔ اس کی آنکھوں میں خون اترا ہوا تھا اور ایک بار پھر اس کی جانب لپکا تھا۔ وہ خوف سے کانپ رہی تھی، چہرہ لٹھے کی مانند سفید تھا۔ سلطان نے اسے دوبارہ پیچھے دھکا دیا۔ آپ نہیں جانتے اسے، لندن میں یہ مجھ سے شادی کرنا چاہتی تھی، وہ چلایا تھا۔ سلطان نے اس کا چہرہ دیکھا۔ تم مجھ پر کیوں الزام لگا رہے ہو؟ وہ روتے ہوئے بولی۔ میں ابھی تم سے سب اگلواتا ہوں۔ وہ دوبارہ اس کی طرف آیا۔ سلطان نے اسے پھر روک لیا۔ پیچھے رہو، بیوی ہے وہ میری۔ وہ اسے پوری شدت سے دھکا دیتے ہوئے بولے۔ وہ 3-4 قدم پیچھے ہوا تھا۔ ان کے الفاظ سن کر وہ ساکت رہ گیا۔ زرغام اپنے کمرے سے باہر نکل کر آیا ہی تھا۔ ان کے الفاظ سن کر وہ بے اختیار رکا تھا۔ اپنی ماں کو مرے ایک دن گزرا اور اس کے باپ نے شادی کر لی، وہ بھی اس عورت سے جسے وہ سخت ناپسند کرتا تھا۔ آپ نے اس کافر سے شادی کر لی؟ وہ بے یقین تھا۔ مسلمان ہے وہ، سلا نام ہے اس کا، اور یہ طوائف سے بہت بہتر ہے، سمجھے تم؟ اب نکلو میرے گھر سے، دوبارہ کبھی میرے سامنے مت آنا۔ وہ نفرت سے اسے دیکھ رہے تھے۔ جبرائیل نے دونوں کو باری باری دیکھا تھا۔ شرم آنی چاہیے آپ کو، آپ کی بیوی کو مرے صرف ایک دن گزرا اور آپ نے شادی رچا دی، وہ بھی اس عورت سے۔ اس نے حقارت سے دونوں کو دیکھا۔
तुम यहाँ से जाते हो या धक्के मार कर निकलवाऊँ तुमको? वो लफ्ज़ चबा-चबा कर बोले। वो कुछ देर हैरान सा चेहरा इनका देखता रहा। मुझे जब भी मौका मिले मैं तुम्हें मार दूँगा, याद रखना तुम। वो सिला का चेहरा देखते हुए बोला, दफ़ा हो जा वरना मैं कुछ गलत कर बैठूँगा। सुल्तान ने बहुत ज़ब्त से कहा था। इन्हें मोहब्बत थी अपने भाई से और तकलीफ़ वही देते हैं जिनसे मोहब्बत हो। वो दोनों को देखकर नफ़ी में सर हिलाता तेज़ी से निकल गया। सुल्तान ने खौफज़दा सी सिला को खुद से लगाकर अपने भाई के रवैये की माफ़ी माँगी। वो इसके कंधे से लगी हल्का-सा मुस्कुराई। आज उसने वो तकलीफ़, वो बेबसी उसके चेहरे पर देख ली थी। ज़रख़ाम खामोशी से अंदर चला गया। सब बदल गया था, इस औरत की वजह से। वो खुद से अहद कर रहा था, एक दिन वो सब जोड़ लेगा। अज़ान की आवाज़ उसके कानों में पड़ी। उसने आखिरी सिगरेट एशट्रे में मसला। वो स्मोकिंग नहीं करता था मगर जब डिप्रेशन में वो पूरी-पूरी रात स्मोकिंग करता था। स्टडी में नागवार धुएँ की बू फैली हुई थी। मोमना से झगड़े के बाद वो स्टडी में आ गया था। उसे थप्पड़ नहीं मारना चाहता था मगर ना चाहते हुए भी उसका हाथ उठ गया। उसकी आंखों में बार-बार उसका चेहरा आ रहा था। वो ड्रेसिंग पर बुरी तरह गिरी थी। इस वक्त वो इतने गुस्से में था ना जाने क्या कर गुजरता। वो गुस्से में कमरे से निकल आया। जानता था मोमना उससे मज़ीद मुतनफ़्फ़र हो चुकी होगी। उसने अपनी दुखती आँखों को मसला उसने अपनी दुखती आँखों को मसला और कुर्सी से उठ गया। एशट्रे उठाई और कमोड में उलटकर बटन दबा दिया। सबके लिए वो एक शरीफ सुलझा हुआ इंसान जो था, चेहरे पर पानी के छींटे मारकर बाहर निकला। उसका रुख कमरे की जानिब था। वो किसी को मौका नहीं देना चाहता था। इनके दरमियान जो था, वो कमरे के तक ही रहना चाहिए था। उसने फैसला कर लिया। वो अपने अपार्टमेंट शिफ्ट हो जाएगा। मोमना यहाँ रही तो इसका दिमाग खराब मज़ीद हो जाएगा। वो अपनी ज़िंदगी में दखल-अंदाज़ी बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर सकता था। उसने सोचते हुए कमरे का दरवाज़ा खोलना चाहा मगर वो लॉक था। उसने गहरा साँस लिया और जेब से चाबी निकाल कर लॉक खोला। दिल ही दिल में वो मोमना को बेवकूफ़ का खिताब दे चुका था। वो अंदर दाखिल हुआ मगर मोमना कहीं दिखाई नहीं दी। उसके अंदर खौफ की लहर दौड़ गई। वो तेज़ी से बाथरूम की तरफ आया और दरवाजे पर दस्तक दी। वहाँ खामोशी थी। ड्रेसिंग रूम का दरवाज़ा खोला तो वो भी खाली था। उसने दोनों हाथों से अपने फटे हुए सर को दबाया। कहीं जिब्राइल के पास न चली गई हो। क्या जवाब देगा वो इन्हें? उसने जेब में हाथ डालकर फ़ोन निकालना चाहा मगर फ़ोन नहीं था। उसे याद आया रात गुस्से में अपना फ़ोन छोड़कर चला गया था। वो तेज़ी से ड्रेसिंग के पास आया, वहाँ कुछ नहीं था। वापस मुड़ा तो नज़र दीवार के पास टूटे फ़ोन पर गई। वह जबड़े भींच कर रह गया। उसने गन निकाल कर जेब में रखी। गाड़ी की चाबी उठाकर बाहर जाने लगा तो टेरेस का दरवाज़ा खुला हुआ नज़र आया। वो पेशानी पर बल डाले आगे बढ़ा। इस वक्त वो इससे कोई बहस नहीं करना चाहता था। अपनी फ्रस्ट्रेशन इस पर नहीं निकालना चाहता था। वो टेरेस पर आया तो चौंक गया। पेशानी के बल खत्म हुए। अब उसके चेहरे पर हैरत थी। वो हैरत सदा सा उसके करीब आया। वो मुसलसल चल रही थी, जैसे जॉगिंग ट्रैक पर मुसलसल चल रही हो। मगर आगे दीवार थी। ज़रग़ाम के चेहरे पर ना चाहते हुए भी मुस्कुराहट आ गई। वो नींद में थी। रोके जाने के बाद वो इस मर्ज़ में मुब्तला हुई थी। ज़रग़ाम ने उसका रुख मोड़ा। वो इसी तरह चल रही थी। इसका सर दरवाजे से लगने लगा। ज़रग़ाम ने घबराकर अपना हाथ रखा। इसकी पेशानी दरवाजे की जगह उसके हाथ में लगी थी। उसने कंधों से पकड़कर उसका रुख कमरे की तरफ किया। वो अब कमरे में दाखिल हो रही थी और सोफे की तरफ बढ़ी और कुछ टटोलने लगी। शायद कुछ ढूंढ रही थी। वो आज दूसरी बार उसे नींद में चलता देख रहा था। उसने दरवाज़ा खोला और कमरे से बाहर आ गई। उसका रुख किचन की तरफ था। चलते हुए वो टकराने लगती मगर सरखाम बचा लेता। वो उसे देखना चाहता था। वो किचन में दाखिल हुई। एक-एक कैबिन खोलकर चेक कर रही थी। फिर उसने स्टैंड से बड़ी नाइफ पकड़ी। ज़रग़ाम की मुस्कुराहटों को ब्रेक लगी। वो फ्रिज खोलकर खड़ी थी। बगल में जूस, हाथ में जैम और ब्रेड था। अच्छा, तो उसे भूख लगी है। ज़रग़ाम अब समझा था, वो क्या ढूँढ रही थी। वो चेयर पर बैठी। ज़रग़ाम ने एक प्लेट उसके सामने रखी। उसने जैम की बोतल खोली और एक्स्ट्रा बड़ी नाइफ़ उसके अंदर डालने की कोशिश करने लगी। वो अपनी बीवी की ज़हानत देखकर रह गया। स्टैंड से छोटी नाइफ़ उठाकर ज़रग़ाम ने उसके हाथ में पकड़ाई और बड़ी वाली उसके हाथ से पकड़ ली। फिर ग्लास में जूस निकालकर बाकी फ्रिज में वापस रखा। वो इसके सामने बैठकर उसे देखने लगा। चेहरे पर गहरा नील पड़ा हुआ था। उसके दिल को एकदम से कुछ हुआ था। अभी तक उसके चेहरे पर मेकअप के मीठे-मीठे निशान थे। आंखों के गिर्द काजल फैला हुआ था। दुपट्टा गायब था। ऊंचा जूड़ा अब ढलक चुका था। इस हुलिये में भी वो खूबसूरत लग रही थी। मोम की गुड़िया जैसी, जिसे इंसान छूने से डरता हो। उसे अफसोस था, नई जिंदगी की पहली रात वो दोनों तबाह कर चुके थे। उसे सर झटका, गोया सिरे से अफसोस का टोकरा गिरा दिया हो। 4 स्लाइस खाने के बाद वो जूस का खाली ग्लास मुंह से लगाए हुए थी।
शायद इसे और चाहिए था। ज़रग़ाम ने दोबारा इसका ग्लास भरा। वो एक सांस में पीकर उठ गई। अब इसका रुख वापस कमरे की तरफ था। अभी वो अंदर दाखिल हुआ नहीं था और वो दरवाज़ा बंद कर रही थी। ज़रग़ाम उसे देखकर रह गया। नींद में भी ये लड़की अपनी हरकतों से बाज नहीं आएगी। अंदर आकर उसने दरवाज़ा लॉक किया। वो बेड पर जाकर लेट गई। उसने खिड़कियाँ अच्छी तरह लॉक की और टेरेस का दरवाज़ा भी बंद कर दिया। अब ट्राउज़र और शर्ट निकालकर फ्रेश होने चला गया। नमाज में अभी वक्त था। उसने वज़ू किया और नमाज पढ़ी। नींद से इसकी आंखें बोझल हो रही थीं। घर में सब लेट उठने के आदी थे। उसे जल्दी निकलना था, मगर पहले ही वो मोमना को अकेला छोड़कर नहीं जाना चाहता था। वो 2 दिन बाद उसे न्यूयॉर्क जाना था, हुर्रम से मिलने। अभी तक वो तीसरा आदमी भी नहीं मिल सका। उसने लाइट ऑफ किया और नाइट बल्ब जला दिया। सजा हुआ कमरा ख्वाबनाक सा लगने लगा। कंबल फैलाकर इस पर दिया और दूसरी तरफ आकर लेट गया। इसका रुख मोमना की तरफ था। उसने मोमना का हाथ अपने हाथ में लिया। अंगूठी मौजूद थी। मुस्कुराकर उसने आंखें बंद कर लीं। दरवाजे पर मुसलसल दस्तक हो रही थी। उसकी आंख खुली। मंदी-मंदी आंखों से उसने छत को देखा। उसे याद आया वो कहाँ है। फिर रात के तमाम वाक़यात याद आए। उस ज़रग़ाम कमरे से चला गया था। उसने रुख मोड़कर देखा तो आंखें पूरी खुल गईं। कुछ देर पहले तक नींद गालिब थी इस पर, मगर अपना हाथ उसकी गिरफ्त में देखकर उसके अंदर जैसे गुस्से की आग जलने लगी थी। दरवाज़ा मुसलसल बज रहा था। उसने अपना हाथ इतनी शिद्दत से वापस खींचा कि ज़रग़ाम की आँख खुल गई। दरवाजे पर होने वाली दस्तक ने उसे मुतवज्जो किया। वो इसकी खूंखार नज़रों को इग्नोर करके तेज़ी से उठा और दरवाज़ा खोल दिया। सोफ़िया अचानक दरवाज़ा खुलने से घबरा गई। वो जानबूझकर दस्तक को इग्नोर कर रहा था। क्या मसला है? चेहरे पर शीत नागवारी सजाए वो घुरियों से बोला। सर, मैम शीला ने बुलाया है नाश्ते के लिए। वो जल्दी से बोलो। ठीक है, तुम जाओ, हम कुछ देर में आते हैं। उसने कहा और दरवाज़ा बंद कर दिया। घड़ी 10 का हिंसा अबूर कर चुकी थी। उसे एहसास हुआ वो अच्छा खासा लेट हो चुका है। जल्दी से वॉशरूम की तरफ बढ़ा मगर मोमना एकदम से उसके सामने आई। वो जानता था मोहतरमा को क्या चीज़ नागवार गुजरी है। क्या मसला है? हटो, मुझे देर हो रही है, उसने गुस्से से कहा। उसे माफ़ करने के मूड में बिल्कुल भी नहीं था। तुम अंदर कैसे आए? और बेड पर? वो घोर आई थी। मेरा कोई मूड नहीं था। तुम हाथ पकड़कर लाई थी मुझे। अब हटो। वो तंज़िया बोला। चेहरे की शरारत छुपा ली। बकवास बंद करो अपनी तुम। मेरा दिमाग नहीं खराब। वो मज़ीद भड़क गई। तमीज़ से मोमना समझी तुम? तुम्हारा दिमाग है भी, सोचने की सलाहियत रखती भी हो तुम? उसकी बदतमीज़ी पर उसे सच में गुस्सा आया था। उसकी आंखें नम होने लगी थी। वो रोना नहीं चाहती थी। अगर तुम्हें याद ना हो तो मैं याद दिला देता हूँ। रात को तुम मेरी स्टडी में आई, मेरा हाथ पकड़ा और अपने साथ ले आई और होश में तो तुम ये सब करने से रही। वो तंज़िया कहता चला गया। मोमना मुँह खोले सदमे से सोच रही थी, क्या वो नींद में ऐसा कर सकती हैं? ज़रग़ाम सुल्तान जब से उसकी ज़िंदगी में नाज़िल हुआ है, वो दोबारा इस मर्ज़ में मुब्तला हो गई थी। सर हाथों में गिराए वो बेड पर बैठी थी। उसे अपना जुबड़ा दिखता हुआ महसूस हुआ। उसने गाल पर हाथ रखा। शायद नफ़रत हुई उसे ज़रग़ाम से। उठकर अपना सूटकेस खोला और अच्छा सा सूट निकाला। वो लोगों को अपना उतरा हुआ चेहरा नहीं दिखाना चाहती थी। 1 घंटे बाद वो नकसिक से तैयार नाश्ते की टेबल पर इन सब के साथ बैठी हुई थी। चेहरे का दाग कंसीलर लगाकर छुपा लिया था। वो सोच रही थी, क्या ये लोग ऐसे नाश्ता करते हैं, लाताल्लुक़ होकर? इसे तो वैसे सुबह नाश्ता करते हुए मौत पड़ती थी। आज तो पेट भी भरा हुआ था। उसे याद था कल सारा दिन उसने कुछ नहीं खाया था। उसने सर झटक दिया। नींद में ज़रग़ाम को कमरे में ला सकती है तो खा भी सकती है। ब्रेड के छोटे-छोटे बाइट लेते उसने सोचा। उसने महसूस किया सुल्तान उसकी तरफ देख भी नहीं रहे थे, जैसे वो इस टेबल पर मौजूद ही नहीं। वो शर्मिंदा हो रही थी। ऐसी जगह बैठी थी जहाँ किसी को इसकी कदर ही नहीं थी। उसे अपना फैसला गलत लगा था। ज़रग़ाम ने नैपकिन उतार कर टेबल पर रखी और सुल्तान की तरफ मुतवज्जो हुआ। मैं और मोमना यहाँ से शिफ्ट हो रहे हैं। उसका अंदाज इत्तला देने वाला था। सुल्तान ने चाय का कप टेबल पर रखा और हैरानकुन नज़रों से उसका चेहरा देखा। यहाँ क्या मसला है? उनके माथे पर बल पड़े थे। मोमना कभी ज़रग़ाम को और कभी सुल्तान का चेहरा देख रही थी। कोई मसला नहीं है, बस ऐसे ही। उसने शाने उचकाए। ओह! मैं तो भूल गया, तुम्हारे बाबा तन्हा हो गए हैं, इसलिए अब तुम घर दामाद बनने का सोच रहे हो। वो तंज़िया बोले और ज़हरख़ंद नज़रों से मोमना को देखा। मोमना को बुरा लगा था इनका ये अंदाज़। आपको जो समझना है समझें और हाँ, मोमना की प्रॉपर्टी के पेपर्स चाहिए मुझे। वो कुर्सी से उठ गया। शीला ने खामोश रहना ही मुनासिब समझा। ज़रख़ा मुझे मजबूर मत करो। अब तो तुम्हारी ख्वाहिश भी पूरी हो गई है। वो बहुत सख्त से बोले थे। मुझे देर हो रही है, बाहर आ जाना। मोमना से कहता वो बाहर चला गया। वो कन्फ्यूज़ सी बैठी थी।
اسے سلطان کے لیے برا لگ رہا تھا۔ نہ جانے کیوں؟ انکل میں اس سے بات کروں گی، وہ یہاں سے نہ جائے۔ بہت ہمت کر کے اس نے کہا تھا۔ شادی سے پہلے والی ساری خود اعتمادی ہوا ہو گئی۔ وہ اسے غصے سے دیکھ کر اٹھ گئے۔ کون سا جادو ہے تمہارے پاس؟ سلا نے مصنوعی حیرت سے اسے دیکھا تھا، جس سے آپ ہمیشہ محروم رہی۔ دل جلا دینے والی مسکراہٹ چہرے پر سجا کر وہ کرسی سے اٹھی۔ سلا دانت پیس کر رہ گئی۔ اسی وقت اس کے نمبر پر میسج آیا۔ محبوب کی بیٹی کو بہو کے روپ میں دیکھنا دلچسپ ہوتا ہے۔ اسے جھٹکا لگا تھا۔ وہ اس کے بارے میں کس حد تک جانتا ہے؟ کیا اس نے کوئی کیمرہ لگا رکھا ہے یہاں؟ یا پھر کوئی آڈیو لسننگ بھی بگ کہیں چھپا رکھا ہے؟ اس نے گھر کو چاروں طرف سے دیکھا۔ اسے ایک دم سے خوف آیا۔ وہ باہر آئی، سڑک کے کنارے چلنے لگی۔ اس کی شاندار گاڑی میں بیٹھنے کا اس کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ زرغام اس کی حرکت پر کڑ کر رہ گیا۔ گاڑی اس کے پیچھے لے آیا۔ گاڑی میں بیٹھو، دو ٹوک انداز میں بولا۔ مجھے کوئی دلچسپی نہیں۔ اس نے چلتے ہوئے محسوس ہوا جیسے اس کا جبڑا ہل گیا ہے۔ اندر بیٹھ کر جھگڑا کر لو، وہ نرمی سے بولا۔ ہمارے درمیان ایسا کوئی تعلق نہیں، اس نے درستی سے جواب دیا۔ زرغام گاڑی سے باہر نکلا اور زبردستی ہاتھ پکڑ کر اسے اندر بٹھایا۔ دروازہ زور سے بند کر دیا۔ تم میرے ساتھ زبردستی نہیں کر سکتے، وہ چیخی تھی۔ میں کر چکا ہوں، زرغام نے پرسکون انداز میں جواب دیا۔ میں تمہارے خلاف پولیس میں کمپلین کروں گی۔ زرغام، اس تھپڑ کا حساب تمہیں دینا ہوگا۔ اس کا غصہ کسی طور کم نہ ہوا۔ اس نے ایک سائڈ پر گاڑی روکی۔ جس تھانے میں تم کمپلین کرو گی وہاں کا اے ایس پی میں ہوں۔ مسکرا کر بہت دلکشی سے اس نے جواب دیا اور مومنہ کا رہا سہا سکون بھی خارج کر گیا۔ تم پولیس والے ہوتے ہی دو نمبر ہو، وہ حقارت سے بولے۔ تمہیں دو نمبر چیزیں زیادہ پسند آتی ہیں، اس نے مسکراہٹ چھپائی۔ مجھے تو تم ہمیشہ سے ہی ایک آنکھ نہیں بھاتے، اب تو نفرت ہے تم سے۔ اس کی آنکھیں بار بار بھیگ رہی تھیں۔ اچھا، سوری، بہت نرمی سے اس نے کہا۔ مومنہ اس کا چہرہ دیکھنے لگی۔ تو کیا تمہیں افسوس ہے؟ اس نے تلخی سے کہا۔ ذرا سا بھی نہیں، البتہ تمہاری جگہ کوئی اور ہوتا تو میں اسے جان سے مار دیتا۔ اس مغرور جواب پر وہ زہر کے گھونٹ پی کر رہ گئی۔ تو مجھے کیوں نہیں مارا جان سے؟ وہ مزید تلخ ہوئی۔ خودکشی حرام ہوتی ہے اس لیے۔ مومنہ کے اس کی بات ذرا بھی سمجھ میں نہیں آئی۔ پھاڑ میں جاؤ تم بھی اور تمہاری سوری بھی۔ اس نے چہرہ کھڑکی کی طرف موڑ لیا۔ میں تم پر ہاتھ نہیں اٹھانا چاہتا تھا، وہ بہت سنجیدگی سے کہہ رہا تھا، مگر پھر رہا نہیں گیا۔ اس نے تمسخر سے کہا، ہونٹوں پر مسکراہٹ، آنکھوں میں آنسو۔ بہت حسین منظر تھا، بارش کے بعد نکلنے والی دھوپ جیسا، یا پھر دھوپ میں ہوتی بارش جیسا۔ اس نے مومنہ کا ہاتھ مضبوطی سے اپنے ہاتھ میں لیا۔ تم تب 6 سال کی تھی جب ہمارا نکاح ہوا۔ نکاح کے کچھ عرصے بعد تم اسکول میں گر گئی تھی، جس کی وجہ سے تم سب بھول گئی، سارے رشتے، ساری یادیں، اپنی امی کو بھی۔ تمہیں سلا نے جو بتایا تم نے بنا تصدیق کے مان لیا۔ اس نے کہا، زرغام نے دوسری شادی کر لی، تم نے مان لیا۔ مجھ سے پوچھا؟ تم نے اندر ہی اندر بدگمان ہوتی رہی۔ پھر تم نے صالح آنٹی کو سب بتا دیا۔ تمہاری وجہ سے وہ بہت پریشان ہوئی تھی۔ کیا کوئی اپنی ماں کو اس طرح مخاطب کرتا ہے جس طرح تم نے کیا؟ وہ اس ڈر سے چلی گئی ان کی بیٹی ان سے نفرت نہ کرے، مگر تم نے وہی کیا جو تم جانتی ہو۔ وہ ان کا ماضی تھا، ان کا نام روح تھا۔ پاپا کو بہت محبت تھی ان سے، بہت زیادہ۔ وہ ایک اچھی اور نیک عورت تھی۔ تم مجھ سے پوچھو جو جاننا ہے، بنا جانے ان کی تزلیل کا تمہیں کوئی حق نہیں۔ جو تم نے مجھے کہا بابا کے سامنے کبھی مت کہنا، ورنہ تم نے صرف ان کی محبت دیکھی ہے۔ بہت آہستگی سے اس نے کہا تھا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو اب تیزی سے گر رہے تھے۔ تم مجھے بہلا رہے ہو تاکہ میں یہ بھول جاؤں کل رات تم نے مجھے تھپڑ مارا تھا، آنسو ضبط کرتے ہوئے اس نے کہا۔ زرغام کا دل کیا اس بات پر اسے ایک اور لگا دے، مگر بہت ضبط سے اس نے خواہش کو اپنی روکا۔ میں سوری تو کر رہا ہوں۔ اس نے مومنہ کا چہرہ صاف کیا، بہت پیار سے، جیسے وہ 6 سال کی چھوٹی بچی تھی۔ سوری کہنے سے زخموں پر مرہم نہیں لگتے۔ اس نے زرغام کا ہاتھ جھٹک دیا۔ تو کیسے مرہم لگتے ہیں؟ مجھے بتاؤ، میں ویسے لگا دیتا ہوں۔ بڑی معصومیت سے بولا۔ مومنہ کا دل کیا اس کا سر پھاڑ دے۔ نفی میں سر ہلاتی اس نے غصے سے اپنا ہاتھ چھڑا لیا۔ زرغام نے بہت نرمی سے اس کا سر اپنے کندھے سے لگایا۔ مومنہ رونا بھول گئی۔ وہ بری طرح سٹپٹائی تھی۔ اس کے دل فریب کو ان کی خوشبو اس نے محسوس کی۔ میں تمہیں بابا کی طرف چھوڑ دوں گا، وہاں سے اسکول چلی جانا۔ اس کے بعد میں ولی کو بھیجوں گا، وہ تمہیں ریسٹورنٹ کی جگہ پر لے جائے گا۔ تم نے ریسٹورنٹ بنوانا ہے اپنی نگرانی میں۔ اس کے علاوہ اپنے اسکول کا اوپر والا پورشن بھی سٹارٹ کروا لو۔ کہیں جاب کرنے کی ضرورت نہیں، تم میری فیکٹری چلاؤ گی۔ اس وقت وہ جو لڑکا اسے چلا رہا ہے
وہ تمہاری مدد کرے گا۔ اس کو خود سے لگا وہ تمام پلان تیار کر رہا تھا۔ اپنی طرف وہ اپنی بیوی کو بھی بزی رکھنا چاہتا تھا۔ وہ کہاں سن رہی تھی؟ دماغ بس اس کے کلون میں اٹک کر رہ گیا تھا۔ آفس میں بیٹھا وہ غصے سے کھول رہا تھا۔ ابھی اسے سینئر کی کال آئی تھی۔ اسے سخت تنبیہ کی گئی اور وہ جانتا تھا یہ کام کس کا ہے۔ سلطان کی پہنچ اس سے کہیں زیادہ تھی۔ وہ پلک جھپکنے سے پہلے اسے جاب سے نکلوا سکتے تھے۔ یہ بھی ایک وارننگ تھی۔ اس نے ریاض کو بلوایا تھا۔ جیسے ہی وہ اجازت لے کر کمرے میں داخل ہوا، زرغام کا پارا چڑھ گیا۔ میں نے کیا کہا تھا؟ اپنی کاروائیاں کچھ دنوں کے لیے بند کر دو۔ اس نے گالی دی۔ اس کا فون آیا تھا۔ ابھی بکواس کر رہا تھا اس عاشق کے بیٹے کے انکاؤنٹر کے بعد وہ ایک موقع کی تلاش میں ہے اور تم لوگوں کی وجہ سے اسے وہ مل جائے گا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا۔ سر میں نے سب کو اطلاع دی تھی مگر آپ تو جانتے ہیں۔ وہ بات ادھوری چھوڑ کر خاموش ہو گیا۔ ہاں میں جانتا ہوں، بہت اچھی طرح سے جانتا ہوں۔ سارے 2 نمبر رشوت خور پولیس کی وردی میں ہی ہوتے ہیں۔ وہ بھڑک کر بولا تو ریاض نے اپنی مسکراہٹ بمشکل چھپائی۔ اس کی چھپی مسکراہٹ اس کی زیرک نظروں سے چھپ نہیں سکی تھی۔ میں نے کوئی لطیفہ سنایا ہے؟ وہ مزید بھڑک گیا۔ نو سر، خودکشی کی تیاری کرو۔ وہ دانت پیس کر بولا۔ اپنی؟ ریاض جیسا چالاک آدمی حیرت سے بولا۔ پہلے کیا اپنی خودکشی کا انتظام کرتے ہو؟ اس نے تپ کر کہا۔ سمجھ گیا سر۔ اس نے سر ہلایا۔ جاؤ تم اور میری غیر موجودگی میں ذرا بچ کے رہنا۔ اس نے وارن کیا۔ ریاض سے لوٹ کر تھا باہر چلا گیا۔ اس نے جبرائیل کو کال کر کے مومنہ کا اعتبار نہیں دیا تھا۔ ابھی تک وہ چھوٹا فون استعمال کر رہا تھا۔ کیسے ہو؟ فون اٹھاتے ہی اس کی ان کی آواز آئی۔ بہت ہی اچھا اور خوش ہوں۔ نہ چاہتے ہوئے وہ جل کر بولا۔ تمہارا نمبر بن جا رہا تھا۔ خیریت تھی؟ آپ کے شہزادی نے دیوار میں مار کر توڑ دیا ہے میرا فون۔ وہ ہنسے تھے۔ کوئی بات نہیں، تم نے بھی میرے بہت سے فون دیوار میں مارے ہیں۔ انہوں نے یاد دلایا۔ ان کے لہجے سے لگ رہا تھا مومنہ نے انہیں کچھ نہیں بتایا۔ اب وہ اس طرح بدلہ لے لے گی؟ یہ تم دونوں کا آپسی معاملہ ہے۔ ویسے تم نے کیا کہا تھا اسے؟ تھپڑ مارا تھا۔ میں کیا کہہ سکتا ہوں اسے؟ میری اتنی ہمت؟ تمہیں اسے سمجھنا چاہیے زرغام۔ وہ مجھے نہیں سمجھتی۔ وقت دو اسے، سمجھ جائے گی۔ 18 سال میں تو سمجھ نہیں سکی۔ اس نے سر جھٹکا۔ کچھ دیر بات کرنے کے بعد اس نے فون بند کر دیا، پھر ایک اور نمبر ملایا مگر ساتھ ہی دروازہ ناک ہوا۔ اس نے اجازت دی اور فون ٹیبل پر رکھ دیا۔ دروازہ ذرا سا کھول کر آنے والے نے سیاہ چمچماتے ہوئے جوتے اندر رکھے۔ وہ 24 سال کا خوبصورت نوجوان تھا۔ سفید شرٹ کے کف کونیوں تک مڑے تھے۔ شرٹ کے اوپر والے 2 بٹن کھلے تھے۔ چہرے پر اسٹائلش سی داڑھی تھی۔ آنکھیں نیلی تھی، سمندری پانی جیسی۔ رنگت سفید اور سرخ تھی۔ ماتھے پر بال بکھرے تھے۔ یہ اس کا مخصوص سٹائل تھا۔ زرغام کے چہرے پر سنجیدگی تھی اور اس نوجوان کے چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ میں لیٹ ہو گیا باس۔ اس نے دونوں ہاتھ اٹھا کر اپنی غلطی قبول کی۔ یہ 16 سنگھار کرنے میں وقت برباد نہ کرتے تو جلدی آ سکتے تھے۔ زرغام نے تنزیہ کہا۔ میں کیا کروں؟ اگر میں آپ سے زیادہ ہینڈسم ہوں تو اس میں میرا کیا قصور ہے؟ وہ معصومیت سے بولا۔ اتنی تیاری کے بعد تو کوئی بھی گدھا ہینڈسم لگ سکتا ہے ولی اللہ۔ وہ ذرا سا مسکرایا۔ ٹھیک ہے، میں کل گدھے کو اتنا ہی تیار کر کے دیکھوں گا۔ اس نے نخوت سے کہا۔ زرغام نے فون اس کی طرف بڑھایا۔ ولی نے ناسمجھی میں فون پکڑا۔ کیمرہ کھلا ہوا تھا۔ وہ اپنا ہینڈسم چہرہ دیکھ کر زرغام کی طرف دیکھنے لگا۔ یہ کیا تھا؟ گدھا۔ ولی نے فون ٹیبل پر رکھ دیا۔ وہ سخت بدمزہ ہوا۔ ایک مزے کی بات سنیں گے مومنہ میڈم کی؟ وہ مسکراتے ہوئے بولا تو زرغام نے ابروج کھایا۔ صبح مسز سیلین نے مومنہ میڈم کو کہا، کون سا جادو ہے تمہارے پاس؟ اس نے خالص صلہ کی نقل اتاری۔ پھر مومنہ میڈم نے کہا، جس سے آپ ہمیشہ سے محروم رہی ہیں۔ وہ انڈیا کے ڈراموں کی طرح جذباتی انداز میں بولا۔ بکواس بند کرو ولی اور یہ بتاؤ تم نے اسے مزید کوئی ٹیکسٹ یا میسج تو نہیں کیا؟ اس نے ڈپٹا۔ نہیں، میں کیوں کروں گا؟ میں کس لیے کروں گا جی انہیں؟ اللہ پناہ شیطان کی دادی۔ اس نے کانوں کو ہاتھ لگائے۔ مطلب تم پاس نہیں آئے؟ میں نے کہا تھا ابھی اسے ذرا پاگل ہونے دو اپنی تلاش میں۔ خیر کیا بکواس کی تم نے؟ زیادہ کچھ نہیں کہا، بس اتنا کہ محبوب کی بیٹی کو بہو کے روپ میں دیکھنا دلچسپ ہوتا ہے۔ اس نے منہ بنا کر کہا۔ اپنے ایکویریم میں ڈبو کر مارے گی تمہیں اگر باز نہ آئے۔ ایویں؟ وہ ایک بے وقوف عورت ہے جو خود کو شارپ کی جگہ شارک سمجھتی ہے۔ اس کی بے وقوفی کی انتہا تو دیکھیے، اپنے منہ سے حورم کا نام لے لیا۔ وہ ناک چڑھا کر بولا۔ وہ یہ نہیں جانتی تھی کہ ہم حورم نامی مس ٹیولپ کو جانتے ہیں جس کو اس نے کال کی تھی۔ وہ امریکہ کا ہی رہنے والا تھا اور ٹیولپ یعنی کا اس کا بوائے فرینڈ ہے۔
उस दिन उसने मेरी आवाज़ में सिला से बात की थी और मोमना सुन रही थी। मोमना ने सिला से पूछा, "तुम कहाँ हो?" तो उसने गलती से हुरम का नाम ले लिया, क्योंकि वो इसी के साथ था। बाद में सिला उसे कवर नहीं कर सकी। अगर वो कहती कि ज़रग़ाम की बीवी का नाम हुरम नहीं, तो मशकूक हो जाती, इसीलिए खामोश रही। वो कुर्सी की पुष्ट से टेक लगाए बोल रहा था। उसने मिस मोमना को ये भी बता दिया कि आपकी एक फैक्ट्री है। यह मामूली सी बात है। फैक्ट्री तो मेरी तुम चलाते हो। उसने नाक से मक्खी उड़ाई। ब्रांड तो आप ही पहनते हैं ना? आज सीधा घर में मौजूद ऑडियो लिसनिंग बग ढूंढ लेगी। बहुत डर चुकी है वो। जरगाम ने उसकी बात सुनी अनसुनी कर दी। वैसे क्या फंसाया है आपने उसे अपनी शादी सुकून से करवाने के लिए आपने उसे ब्लैकमेल किया। देखा जाए तो आप पर केस बनता है। उसने इतला दी। वो उसे घूर कर रह गया। बीवी समेत हर कोई उस पर केस करने को तैयार था। जिन-जिन के अकाउंट तुम चाट चुके हो, सबकी डिटेल है मेरे पास। गर्दन से पकड़कर अभी जेल में फेंक दूँगा। उसने याद करवाया तो उसे गले में गिरती उभर कर गायब हुई। कोई नया हुक्म मेरे लिए? उसने जाने में ही आफ़ियत समझी। मोमना स्कूल में होगी, उसे वहाँ से रेस्टोरेंट की जगह पर ले जाना और रेस्टोरेंट का काम शुरू करवा दो और वो तुम्हारे साथ ऑफ़िस जाएगी। हर चीज़ें उसे सिखा देना। फिर मैं उसे सीईओ बना दूँगा। हुँ, खुद आराम से अपनी महबूबा से मिलने जा रहे हैं और मैं इनकी सरफिरी बीवी को बिज़नेस सिखाऊँ। उसने जलकर सोचा, ठीक है, हो जाएगा। वो बस इतना ही बोल सका। सिन्हा को तुम एक और कॉल करोगे, मगर जब मैं कहूँगा। ज़रख़ाब ने अपना फ़ोन उठाया। वो मुझे हर बार कहती है, मैं तुम्हें देख लूँगी बॉस। कहीं वो मुझ पर फ़िदा ना हो जाए। मैं मासूम, गरीब इंसान कहाँ जाऊँगा? उसका ड्रामा देखकर ज़रख़ाम का दिल किया इसके सर में कुछ दे मारे। ख़ैर, ज़रख़ाम का दिल तो बहुत कुछ करता है। तुम जा सकते हो। उसका लहज़ा स्पार्ट था। वली चेयर से उठा और दरवाज़े की तरफ बढ़ने लगा। सड़ा हुआ करेला, हिटलर का बाप। जलता है मैं इनकी जलते हैं ये। मैं इनकी तरह हैंडसम क्यों हूँ? बल्कि मैं ज़्यादा हैंडसम हूँ। दिल ही दिल में जलते-कुढ़ते उसने हैंडल पर हाथ रखा था। अपना क्लोन चेंज करो। अजीब भूल फैल गई है मेरे ऑफ़िस में। इस नए हुक्म पर वो तिलमिलाकर रह गया। आप मुझे गिफ्ट कर सकते हैं? उसने मुँह पलटकर मुस्कुराकर कहा। हाँ, मैं जैसे हराम बेचकर कमाता हूँ ना, उनसे उसने तंज़ किया। कपड़ा बेचकर तो कमाते हैं ना? वो भी जवाब में तंज़िया कहता कमरे से निकल गया। वलीउल्लाह ज़रख़ाम से तब मिला था जब उसे एमबीए के लिए बाहर जाना था, मगर वो स्कॉलरशिप लेने में नाकाम हो गया। ज़रख़ाम पुलिस फ़ोर्स जॉइन कर चुका था। तब एक रात जब वो खुदकुशी करने के लिए निकला, शदीद बारिश में उसकी गाड़ी के सामने आ गया, मगर उसने बर वक़्त ब्रेक लगा के बच गया। वो गुस्से से बाहर निकला और 3 मुक्के इकट्ठे उसके मुँह पर दे मारे। साथ 2-4 गालियाँ भी बक दी। वो इस लम्हे को कोस रहा था जब वो उसकी गाड़ी के सामने मरने आ गया। अच्छा खासा चेहरा नीला करने के बाद वो उसे अपने साथ कार में बिठाकर ले गया। वो दुबका हुआ बैठा था। उसका हाथ भारी था, मुँह के सारे जोड़ हिल गए। उसने कोई वजह दरियाफ़्त नहीं की थी। मेडिकल स्टोर से आइस पैक लेकर दयाल रेस्टोरेंट से खाना खिलाया। जब वो नॉर्मल हुआ तो कड़े तेवर लिए वजह पूछने लगा। शर्म के मारे उसने कह दिया, गलती से सामने आया था, मगर उसका उठता हाथ देखकर उसने वजह बता दी। वो इसे घर छोड़कर चला गया, मगर अगले रोज़ पुलिस स्टेशन आने का हुक्म दे गया। सारी रात वली ने जाए नमाज़ पर अपने अगले पिछले सारे गुनाहों की माफ़ी माँग ली। वो यतीम खाने से भागा हुआ लड़का था। पढ़ाई के साथ-साथ पार्ट टाइम जॉब करता था। रेंट पर छोटा-सा घर था। अगले दिन वो उसके ऑफ़िस आ गया। जो अपनी किस्मत पर सब्र कर चुका था और सोच रहा था, कुछ देर में सलाखों के पीछे बैठा होगा, मगर ऐसा कुछ नहीं हुआ। उल्टा उसे अमेरिका जाने की खबर दे रहा था। उसे अपने कानों पर यकीन नहीं आया। खुशी के मारे वो इससे लिपट गया। कुछ ही दिनों में वो अमेरिका की सरज़मीन पर मौजूद था। उसने वहाँ जॉब शुरू कर दी, ताकि अपने ज़ाती खर्चे उठा सके। ज़रग़ाम ने उसे मना किया था, मगर उसने ज़रग़ाम की बात नहीं मानी। इसका एक और रूममेट था। वो फ्रांस से था और अच्छा खासा हैकर था। उसने भी हैकिंग के कुछ तरीके सीख लिए। बाद में वो इससे ज़्यादा माहिर हो गया। उसने चंद अमीर लोगों के अकाउंट हैक किए थे, मगर अपने लिए नहीं। डिग्री पूरी करने के बाद वो वापस आया तो ज़रग़ाम ने अपनी फैक्ट्री का सीईओ उसे बना दिया, मगर पावर उसके पास ही थी। ज़रग़ाम के साइन के बिना वो कुछ नहीं कर सकता था। महीने की तनख्वाह बहुत पुरकशिश थी और वो इसमें खुश था। हर माह एक मख़सूस रकम उसकी ज़ौजाए मोहतरमा को इनके स्कूल के लिए मिलती थी और वो समझती थी उसके बाबा के फ्रेंड उसे फ़ंड देते हैं। वो इस बात से लाइल्म थी। ये पैसे उसके बाबा के फ्रेंड्स को ज़रग़ाम देता है। वली के मुताबिक इन पैसों से एक शानदार महल अभी तक बन जाना चाहिए था, मगर इसकी बेवजह से एक प्रॉपर बिल्डिंग तक नहीं बन सकी। स्कूल उसने देखा था,
अच्छा था, बल्कि बहुत अच्छा था। उसे मुफ्त में चलाने की जगह अगर वो पैसा कमाए तो दिनों में अमीर हो सकती थी। मगर अपने खड़ूस शोहर की तरह इसका दिमाग भी खिसका हुआ था। अब ज़रख़ान साहब की मिसेज़ को वो बिज़नेस भी सिखाए, रेस्टोरेंट और स्कूल भी बनवाए। सारी नाराज़गी एक तरफ, अगर वो इससे जान भी माँग ले, तो वो सोचने के लिए एक लम्हे की देर भी ना लगाए।